अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं SN NTR, आप देख रहे हैं देश दर्शन। जनाब, आज हमारे पास बहुत ही अहम पॉइंट है, बहुत ही अहम, क्योंकि आज इमरान खान साहब की रिहाई हुई है। इस्लामाबाद की जो हाई कोर्ट है, उमर फ़ारूक साहब, उन्होंने ये हुक्म दिया कि इमरान खान का रिहा कर दिया जाए, क्योंकि इमरान खान को 3 साल की कैद हुई थी और 5 साल नाअहली जो उनकी, तो 1 लाख रुपया जुर्माना था। ये कुछ सज़ा थी, लेकिन आज वो सब मुअत्तल हो चुकी है। उसके बाद FIA का जो प्लान है दोबारा गिरफ़्तारी का, ये हमारा दूसरा पॉइंट है। और तीसरा, शहबाज शरीफ साहब का रद्द अमल, उन्होंने भी इमरान खान के रहाई पर एक अपना जो है ना वो रद्द अमल दिया है। उसके बाद चीफ़ जस्टिस साहब की रिटायरमेंट है, जो इसके ऊपर भी कुछ हम बात करने जा रहे हैं। सबसे पहले हमारा जो पॉइंट है ना, इमरान खान साहब की रहाई। आज क्योंकि दिन 11 बजे इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान खान की सज़ा को मुअत्तल किया है, उसके ऊपर हम बात करने जा रहे हैं। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के चीफ़ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने ये हुक्म दिया हुआ था कि अगर समाअत ना की गई तो इसका फ़ैसला मैं खुद करूँगा। तो इसलिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये फ़ैसला किया है और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही अच्छा फ़ैसला किया है। इसके बाद दोबारा जो दूसरा प्लान बना दिया गया है, वो ये है कि इमरान खान साहब अभी जेल से रहा नहीं हुए, जेल से घर नहीं गए, लेकिन FIA ने दोबारा जो साइफ़र केस था, क्योंकि सबसे बड़ा जो केस था ना वो यही था, तोशाखाना केस, लेकिन इसमें भी खान साहब को रहाई मिल गई है अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि उन पर भी ये केस बनता नहीं था, लेकिन ये भी थोप दिया गया था, इसलिए उन्हें गिरफ़्तार किया गया था। सेशन कोर्ट ने ये एक हुआ है ना जो वो गलत फ़ैसला दिया था। उसके बाद अब जो है ना साइफ़र केस, इस पर इंशाल्लाह गिरफ़्तारी नहीं होती, क्योंकि माहिर कानून कहते हैं इस पर कोई गिरफ़्तारी नहीं बनती। उसके बाद जो है ना बाबर एवान साहब ने ये कह दिया, क्योंकि इमरान खान साहब दोबारा अपनी पार्टी की है ना जो वो चेयरमैन बन गए हैं और वो इलेक्शन की तैयारी करें और इलेक्शन की मुहिम चलाएँ और अच्छे तरीके से इंतखाब में जीत कर फिर दोबारा इक़्तिदार में आए। तो उनका भी ये बयान था बाबर एवान साहब का। उसके बाद शहबाज शरीफ साहब ने लंदन से एक बहुत ही अहम पैगाम पहुँचाया है। उन्होंने कहा कि हम अदालती निज़ाम को बेहतर कर इमरान खान को अंदर जेल में डाल कर आए थे, लेकिन अब क्या हो गया है, अदालत का जो तराजू का एक पलड़ा है वो नीचे बह गया है, इसे ऊपर खींचने की कोशिश कर, तो इसलिए कुछ लोगों ने उसे रस्सी डाल कर उसका वज़न ऊपर करने की कोशिश की, लेकिन देखते हैं कल क्या कुछ होता है। लेकिन मेरे जो तजर्बा है, मेरे अंदाज़े के मुताबिक वो जितने भी माहिर कानून बता रहे हैं वो यही बता रहे हैं, क्योंकि तोशाखाना केस सबसे बड़ा केस था जो खान साहब की राह में रुकावट था, लेकिन इसमें भी वो अल्हम्दुलिल्लाह सरखरू हुए हैं। लेकिन अभी जो पीछे केस पड़े हुए हैं उनमें गिरफ़्तारी या इस तरह का कोई मामला नहीं है, रिलीफ़ इंशाल्लाह मिलेगा उन्हें। और उसके बाद जो शहबाज शरीफ साहब ने बयान दिया है, वही अपनी अदालतों को जब उन्होंने गिरफ़्तार किया तो अच्छा मानते थे, अब उनके ख़िलाफ़ बातें कर रहे हैं। जो भी कानून उनके हक़ में पास हो वो अदालतें अच्छी होती हैं, अगर इमरान खान साहब के जो हक़ में हो जाए तो वो अदालतें बर्बाद होती हैं, निज़ाम ख़राब होता है, अदल नहीं होता। अजीब फ़ैसला है। उसके बाद ये सब देख रहे हैं चीफ़ जस्टिस अता बंदयाल साहब अपने ओहदे से फ़ारिग होकर घर जाएं, उसके बाद हम इमरान खान साहब को रिहा करने की कोशिश करें। लेकिन ये वैसा ही है जिस तरह इंडिया में अंग्रेज़ तकसीम करने जा रहा था, तो भारतीय कह रहे थे कि हम आपस में मिलकर एक दूसरे से तकसीम कर लेंगे, लेकिन आप ना करें। ये वही मामला है, क्योंकि उनका यही मिशन था कि जब अंग्रेज़ वापस इंग्लिस्तान चला जाएगा तो हम इन्हें अपने अंडर में रखेंगे और एक अपनी जो राम राज की हुकूमत है वो कायम करेंगे। लेकिन ऐसा नहीं हुआ था, क्योंकि मुसलमान आग पर थे, तो अल्लाह पाक ने भी मुसलमानों का साथ दिया और अल्हम्दुलिल्लाह में एक आज़ाद रियासत मिली। लेकिन ऐसा ही कुछ इसी तरह का कुछ चल रहा है, लेकिन ये भी मामला जो है ना, ये मिशन अपना लेकर चल रहे हैं, ये इंशाल्लाह कामयाब नहीं होगा। तो ये कुछ हमारे पास पॉइंट थे। तो आखिर पर मैं एक ही बात करना चाहता हूँ, क्योंकि जो चंद्रयान है इंडिया ने जो भेजा हुआ था चाँद पर, उस पर उसने वहाँ जाकर एक जो है ना वो तस्वीर भेजी है। उस तस्वीर में आता है, ये इंडियन मीडिया भी दिखाता है कि उस चाँद पर जो है ना वो सेंटर में एक लकीर पड़ी हुई है, क्योंकि 1400 साल पहले हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये चाँद जो तोड़ा था उंगली के इशारे से, वो निशान आज भी वहाँ पर मौजूद हैं। तो इंडियन भी जो है ना इस्लाम की एक सरबुलंदी देख रहे हैं। उसके बाद हमारा जो है ना, मैंने ये देखा है रिज़ल्ट
جو ہے نا جماعت نام اس میں اکثر ہیں جو کیمسٹری ہو گئی ہے، اس کے بعد انگلش وغیرہ، میتھمیٹکس، اس طرح کی بکس ہیں جو ہمارے جو ادھر طالب علم ہیں پڑھنے والی، سب کا الحمدللہ اچھا رزلٹ آیا. لیکن مجھے افسوس ہوا فہم القرآن، اس کے بعد اسلامیات، اس کے بعد مطالعہ پاکستان، اس طرح کے جتنے بھی سبجیکٹ ہیں ہمارے بنیادی سبجیکٹ، اس میں وہ خاطر خواہ کوئی کامیابی حاصل نہیں کر سکے، کیونکہ ہم نے ایک عجیب ہی دنیا بنا رکھی ہے. کیونکہ دیکھیں نا، آج چندریان کتنے سو سال بعد چاند پر گیا، اس سے وہاں پر وہ نشان ملے، لیکن ہم اسلام سے دور ہوتے جا رہے ہیں. اسلامیات کا ہمیں علم ہی نہیں ہے، قرآن ہم پڑھتے نہیں ہیں، کچھ ہمیں اپنے بارے میں علم نہیں ہے، لیکن ہم انگلش اور دوسری جو انگریزوں کی کتب ہیں ان کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، کامیابی انہی میں سمجھتے ہیں. سب سے بڑی کامیابی ہے جو وہ قرآن مجید میں ہے. قرآن مجید ایک ضابطہ آیات ہے، انسان کو چلانے والی، پوری زندگی میں ہیلپ دینے والی، ہر معاملے پر ہیلپ کرنے والی ہے نا جو وہ کتاب ہے یہ. لیکن افسوس ہم ادھر نہیں جا رہے ہیں، ہم آگے کی جانا چاہتے ہیں، لیکن آگے کچھ نہیں ہے. جس طرف ہم جانا چاہتے ہیں وہ آگے نہیں ہے، وہ کچھ بھی نہیں ہے. ہمیں سوچنا چاہیے اس اپنی خستہ حالی پر. یہ سب سے بنیادی فرض جو والدین کا بنتا ہے، کیونکہ جو طالب علم سرکاری اسکولوں میں پڑھتے ہیں، دیکھیں ان کی انگلش کی کتب ہے جو اس کی سپلی آ جاتی ہے، لیکن اسلامیات اور مطالعہ وغیرہ پاس ہو جاتے ہیں، کیونکہ ہمارے ٹیچر ہیں وہ بھی تھوڑا بہت جو ہے نا وہ اپنی تعلیم پر نظر ثانی کرتے ہیں. لیکن جو پرائیویٹ اسکول ہیں جو انگلش میڈیم ہیں، وہ خاص کر کے اسلامی کتابوں پر اور اس طرح کی کتابوں پر وہ توجہ نہیں دیتے. اس لیے ہمارے جو ہے نا بچے وہ اپنے مذہب سے، اپنے روایات سے پیچھے ہٹتے جا رہے ہیں. افسوس ہمارا جو ہے نا صفحاتی سے یہ نام ہی مٹنے جا رہا ہے. سب سے بڑی جو وجہ ہوتی ہے نا، کیونکہ کسی نے کہا تھا کسی ملک کو توڑنے کے لیے اس کو جنگ کے ذریعے نہیں توڑا جاتا، لیکن اس کا تعلیمی نظام جو ہے وہ خراب کر دیں. وہی سلسلہ آج ہمارے ہاں بھی چل رہا ہے اور ہماری قوم تباہ ہو رہی ہے. افسوس ہے، کیونکہ دیکھیں نا کہ ہر کسی کی جو سوچ ہوتی ہے، میں سمجھتا ہوں میری بالاتر ہے، لیکن ایسا کچھ نہیں ہوتا. مشاورت سے جو فیصلے ہوتے ہیں وہ اچھے ہوتے ہیں. کیونکہ فہم القرآن عمران خان صاحب نے لایا، کیونکہ ہمارے جو بچے ہیں، نوجوان جو آنے والی نسلیں ہیں، وہ ایک مذہبی اور اچھے طریقے پر چل کر اپنی زندگی ہے جو اسلام کے مطابق وہ بسر کریں. لیکن ہم نے انگریزی اسکولوں میں اپنے بچے بھیج دیے ہیں، فیسیں بڑھ رہی ہیں، ٹیکس مزید بڑھ رہے ہیں، ہمارے اوپر حکومتیں ہماری ناجائز ہم سے پتہ نہیں کیا کیا جو ہے نا ناجائز بوجھ ڈال رہی ہیں. یہی ہستہ حالی ہے ہماری. تو آخر میں یہی کہنا چاہتا ہوں، خدا را اپنے بنیادی روایات اور اپنے طور طریقے اور صراط مستقیم پر چلیں، تبھی ہمارا جو ہے نا وہ ہماری مقدر بدلے گا اور ہم ترقی کے راہ پر گامزن ہوں گے. دیکھیں کتنے سو سال پہلے مدینہ کی ریاست قائم ہوئی اور کتنے ہی اچھا عدل و انصاف قائم ہوا، کتنی خوشحالی تھی وہاں. لیکن آج ہم دنیا ترقی یافتہ ممالک کے درمیان بیٹھ کر خستہ حالی کا شکار ہیں، کیونکہ ہم کسی کے غلام بنے ہوئے ہیں، کسی کے کیے ہوئے پر دوبارہ وہاں پر چلتے ہیں. جو آگے چل رہا ہے اس کے پیچھے چلتے ہیں، اپنا راہ نہیں ڈھونڈتے، اپنی ہمیں جو قرآن پاک نے، جو اسلام نے ہمیں منزل دی ہے اس پر نہیں چلتے، لیکن کسی دوسرے کے مذہب پر بنے ہوئے راستوں پر ہم چلتے ہیں. یہی ہمارا خستہ حالی ہے. اس لیے اس سے پیچھے ہٹیں اور اپنا مقام بنائیں. شکریہ.